सॉरी मैं म्यूट में थी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल चाल है? ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। आप कैसी हैं बाजी? अल्हम्दुलिल्लाह शुरू करते हैं इंशाल्लाह। मैं पढ़ा था लेकिन रिकॉर्डिंग में नहीं आया। मैं रिकॉर्डिंग में अऊज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू करते हैं बाजी आपकी इंशाल्लाह। आवाज बहुत हल्की आ रही है, आवाज कम आ रही है? बहुत कम। अब सही हो गई। सही आ रही है। हाँ, थोड़ी शायद मैं लो बोल रही थी ना, शुरू में थोड़ा स्टेमिना डाउन होता है मेरा। अभी मैं ऊंचा बोलने की कोशिश करती हूँ, ठीक है? अच्छा, मैं शेयर करती हूँ, फिर हम पढ़ते हैं। आज हमारा मदीना बुक का लेसन है ना, और हमने लेसन कर लिया था। आज हम क्वेश्चन आंसर इंशाल्लाह करेंगे। जी। और आ जाइए। मैं पढ़ूंगा। हाँ, कौन करेगा क्वेश्चन आंसर? जो अच्छे कर सकता कौन है करती हूँ? आ मैं जाइए। कर लूं। जी और ताहिरा आ रही है ना? अच्छे ताहिरा अच्छे करेगी। जी मैं कर। अजिब अनिल अस्इलतिल आतियती। हम्म, आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। आइना रआ फैसलुन हामिदन। ये लेसन 2 पढ़ रहे हैं ना? लेसन 2 हमने पढ़ा था और उसके हम क्वेश्चन आंसर करें, ठीक है? क्वेश्चन आंसर। तो जी अब क्या होगा, इसकी जगह आप क्या लगाएंगी? जमीर, और ये फेल आएगा, और कहाँ देखा था उसका जवाब देना है। हामिद, जी हामिद को भी लगाना पड़ेगा क्योंकि हामिद को देखा था ना। तो आप जी। इसमें 2 तरह कर सकते हैं कि अगर इस तरह हामिद, करते हैं, मैंने एक तरह से किया था। राआइतुहु व हुवा यदखुलुल हम्मामा। और तो हूँ नहीं है यहाँ पे, तू की बात ही नहीं हो रही ना। अच्छा ठीक। यहाँ तो फैसल और हामिद की बात हो रही है ना। जी राहु। हाँ, एक सेकंड। देखें, रआ फैसल की जगह हाँ। क्या, किसको देखा है? फैसल ने हामिद देखा को। है और हामिद को देखा है। हामिद को तो देखा है। हम फैसल की जगह जमीर इस्तेमाल करेंगे ना, तो रआ उसके अंदर ही जमीर हुआ आ जाएगी, ठीक है? जी हाँ और हामिद उनकी जगह हु की जमीर इस्तेमाल करेंगे, तो रआ हु हो जाएगा ना। और आगे अभी हमने क्या करना है? जुमला हालिया में जवाब देना है। समझ आइए फौजिया? फैसल जी जो है उसकी जगह हम जमीर अंदर वाली यूज करेंगे क्योंकि वो फाइल है, सही। और इसकी यानी जगह हम उसने हु की उसे जमीर। देखा। हाँ, उसने उसको देखा। तो यूं भी जवाब जी दे सकते हैं रहा फैसल, लेकिन थोड़ा और लगता है ना। तो फिर हम क्या करते हैं, अब नाम आ गए हैं तो हम प्रोनाउंस यूज कर सकते हैं। तो इसके लिए तो हम हुआ जमीर यूज करेंगे, और इसके लिए हम क्या करेंगे? हु करेंगे। और हु जमीर इस्तेमाल और करेंगे। हुआ जो है वो तो फेल के अंदर ही आ जाएगी ना। जी जी तो ये कुछ इस तरह से बन जाएगा रआ हु। अब रआ में जब हम लगाएंगे ना, तो या की जगह भी इधर जबर आ जाती, तो 2 जबर मिलके तो मद बन जाती है। आता या है। यानी या की जगह भी अलिफ, या भी अलिफ में कन्वर्ट हो जाता है। जब भी हरफ जी इल्लत से पहले जबर हो तो वो जो होता है हरफ इल्लत अलिफ जबर अलिफ में कन्वर्ट हो जाता है ना। वो से जी पहले जबर हो तो अलिफ में, या से पहले जबर हो तो, ये तो पहला रूल है ना, ठीक है? जी तो उसके बाद आपका जब ये अलिफ में चेंज हुआ तो 2 अलिफ हो गए। अब जो दो अलिफ हो गए तो आपका रा ऐसे लिखा जाएगा, ये वाला, ठीक है? और हु आगे ऐसी आ जाएगी। इसके अंदर आपकी हुआ जमीर है। वो जो या थी ना, मैंने उसको अलिफ में बदल के इसके ऊपर मत डाल दिया, ठीक है? सही सही। अब क्या है आगे? वो जुमला हालिया बनाने हैं। वह हुआ, जी वह हुआ। हुआ हुआ। जी अब हुआ की जमीर फिर उसी की तरफ जा रही है, अब हामिद की तरफ जा रही है। जी अब बिल्कुल। हाँ, क्योंकि हामिद की बात हो रही है ना अभी। वह हुआ यदखुलु, उसने देखा उसे। हम्म, वहुवा यदखुलुल हम्मामा। वह हुआ यदखुलुल, इस हाल में कि वो यदखुलु। हम्माम जा रहा था। अब दाखिल हो देखें, रहा था जब हम्माम। भी वो आती है उसके बाद आपका एक जुमला इसमिया फेलिया जुमला आता आता है। है, जुमला इसमिया आता है। वह हुआ इसमें आता है। यदखुलुल हम्माम, पूरा ही लिख दिया मैंने। आज मैं सोची थी मैं टैबलेट पे लिखूंगी, लेकिन मैं लैपटॉप पे आ गई हूँ। अच्छा, ये हो गया। रआहु वहुव यदखुलुल हम्माम, इस हाल में कि वो मस्जिद में, सॉरी, हम्माम में दाखिल हो रहा था, हम्माम में जा रहा ठीक है? है। जी समझ आ गई सबको? हुआ की जमीर जी किधर जा रही है? हामिद की तरफ जा रही है अभी।
اور یہ بن رہی ہے مبتدا، اور یدخل الحمامہ جو ہے یہ آپ کا جملہ فعلیہ بن کے یہ آپ کی اس کی ہوا کی خبر بن رہی ہے. تو جملہ اسمیہ مبتدا اور خبر مل کے جملہ اسمیہ بن گئے. اور اور وہ نام بھی ہم یوز کر سکتے ہیں، را فیصل حامدن وہوا یدخل الحمامہ، ایسے بھی کر سکتے ہیں. ہاں وہ بھی کر سکتے ہیں، لیکن یہ زیادہ ایزی نہیں ہے. جی جی. یہ زیادہ ایزی ہے، بس سمجھ لے کون سی ضمیر کدھر جا رہی ہے. ٹھیک ہے. رآ ہوں ہو تو یہ ہوا جا رہی ہے فیصل کی طرف، یہ ہو جا رہی ہے حامد کی طرف، اور وہ ہوا اب یہ کس کی طرف جا رہی ہے؟ حامد کی طرف جا یہ بھی رہی ہے. حامد کی طرف جا رہی اس ہے. حال میں کہ وہ داخل ہو رہا تھا. ٹھیک ہے نا. اور یہاں پہ مرفوع ضمیری آتی ہے، میں نے آپ کو بتایا ہے، ڈیٹیچ پروناؤن آتی ہے واو کے واو حالیہ کے بعد. واو حالیہ کے پاس. تو یہ جو ہو تھی نا اس کو ہم نے ہوا میں بدل دیا. ابھی نیکسٹ کرتے ہیں. این ذہب حمزۃ. این ذہب حمزۃ اظن، میں نے اس سے لکھا تھا نا ڈائلاگ سے، اظن انہ ہاں انہ نہیں رجع. جب آپ اظنو کہیں گی نا وہ تو آپ اپنے کو اپنے آپ سے کہہ رہی ہیں نا کہ اپنے میں آپ نے کو بولیں گے. نہیں آپ نے کچھ صحیح نہیں کرنا. آپ کا یہاں داخلہ ممنوع ہے. ٹھیک ہے. آپ صحیح. نہیں آ سکتے. تو یہاں پر ذہبہ حمزہ کی جگہ آپ ہوا لا سکتے ہیں. ذہبہ آگے کیا ہے؟ اینا ہٹا دیں گے، حمزہ بھی ہٹا دیں گے. آپ بتائیے صحیح. کہاں، ہاں کہاں جا رہا تھا؟ اینا ذہبہ رجع حمزہ الل. الی المحجع. گڈ گڈ. المہجعی. مہجعی لفظ بھی بڑا مشکل ہے. مہجعی. ٹھیک ہے، سمجھ آ گئی. ہاسٹل کی طرف جی جا رہا تھا. ٹھیک ہے. تو ذہبہ الی المہجع. اب اس میں کوئی جملہ حالیہ وہ کچھ نہیں بتانا. صحیح. صحیح ہے. اس میں آپ نے سمپل بتانا ہے ذہبہ الی المہجع، یعنی ذہبہ کون؟ حمزہ. ٹھیک ہے. حمزہ. اب بجائے یہ دونوں لکھنے کے آپ صرف ذہبہ لکھ دیتے، اس میں ہوا ضمیر آ جاتی جو حمزہ کی طرف جا رہی. حمزہ کی طرف جا اس رہی کو ہے. انٹیلیجنسی کہتے ہیں نا. متا انٹیلیجنٹ. متا خرجت متا طلاب. خرجت طلاب من مکہ ومتا وصلوا المدینۃ المنورۃ. متا کب. ٹھیک ہے. کب خرجت طلاب نکلے اسٹوڈنٹ مکہ سے. مکہ سے. اور کب پہنچے؟ کب وصلو کا پہنچے مطلب ہے مدینہ پہنچنا. منورہ. مدینہ ہوں منورہ. ٹھیک ہے. ہوں. تو اب اس کو جی. کیا کریں گے ہم، کیسے بتائیں گے؟ خرجت طلاب سے کر لیں گے. ہاں خرجت طلاب سے خرجت کر لیں، لیکن اگر آپ اس کو خرجت نکال دیتی ہیں تو پھر کیا ہوگا؟ فرجو خرجو ہو جائے گا. خرجو ہوگا. جب اس کو جیم ہم واؤ نکال دیتے ہیں نا تو پھر یہ خرجو ہو جاتا ہے، کیونکہ فعل جمع والا لگ جائے گا. جمع والا، کیونکہ فعل ہوں. اب آ گیا نا. اسم جی. ظاہر فاعل نہ ہو تو فعل ہم کیا لگاتے ہیں وہاں پہ؟ اس جی فاعل کے ون. فاعل کے مطابق لگاتے ہیں. جی. جب فاعل کو نکالتے ہیں تو فاعل کے مطابق. خرجو. اب آگے کیا آئے گا؟ خرجو من مکہ تا خرجو من مکہ وشم. والشمس وشمسو کیا کر رہا تھا؟ تطلع. تطلعو. بس اتنا ہی کافی ہے. طلوع ہو ہوں. رہا تھا. تطلعو کا ووصلنا مطلب ہے طیبۃ ووصلو. طیبہ. ہوں. یہاں تو لگا ہوا ہے نا آلریڈی، آپ کو ضرورت نہیں ہے. وہاں تو جی. اسم ظاہر فاعل کی وجہ سے آ رہا تھا نا وہاں، تو یہاں پہ تو صحیح. آلریڈی اسم ظاہر فاعل تو آ ہی نہیں رہا نا. تو اب یہ جی. آپ کا وصلو لگا ہوا ہے. وصلو وصلوا مدینہ المدینۃ المنورۃ. منورۃ کیا ہے آگے؟ طیب طیبۃ. نہیں نہیں، لوگ کیا کر رہے تھے فجر پڑھنے کے بعد مسجد سے نکلتے ہاں والناس یخرجون من المسجد النبوی بعد بعد صلاۃ صلاۃ الظہر. الفجر. ظہر. والناسو اب مبتدا بن جائے گا، اور اس کے بعد چونکہ فعل بعد میں آ رہا ہے تو یخرجو آئے گا. ٹھیک ہے. فعل یہاں شروع میں آیا تھا تو خرج آیا تھا، اب فعل بعد میں آ رہا ہے نا. والناسو، ناس پہلے آ گئے نا، تو اب آپ کا خرجو آئے گا. جب بھی فعل بعد میں آتا ہے تو وہ یہاں پہ خرج آنے کا کیا ہے؟ یہاں اسم ظاہر فاعل تھا، فعل شروع میں آ رہا تھا، اب بالکل. یہاں پہ بعد میں آ رہا ہے. اسی چیز کو اچھی طرح سمجھ لیں. والناسو خرجو. آگے کیا تھا؟ خرجو من المسجد النبوی. نہیں یخرجون نبویہ. تھا نا، خرجو کیوں لکھ دیا؟ یخرجون تھا نا. ہاں یہی تو میں بول رہی ہوں کہ وہ تو پہلے سے صحیح. سینٹینس صحیح ہے. والناس یخرجون من اس کو المسجد النبوی. یخرجون. اجی اس میں ہم خالی یہ نہیں لکھ سکتے کہ بعد صلاۃ الظہر
बाद नमाज के बाद जोहर की नमाज के बाद पहुंचे। निकल रहे यखरुज निकल रहे थे। यखरुजून तो लिखना पड़ेगा ना, लोग क्या कर रहे थे उस वक्त। वसलुल मदीना तल मुनव्वरा, पहुंचे कहाँ पहुंचे, वसलु का आपको मफूल देना पड़ेगा ना। जी, कब वसलुल पहुंचे? मदीना तल मुनव्वरा वन्नासु यखरुजूना। मिनल मस्जिद नबवी हाँ, और वो लगाए ना लगाए मदीना बाद मस्जिद। सलातिल अब ज़ुहर। जाहिर है मस्जिद कौन सी मस्जिद से निकल रहे थे, तो वो भी लगा दे, कोई बात नहीं है। मिनल मस्जिद जी, नबवी बाद सलातिल फज्र। ज़ुहरी तो ज़ुहरी। हाँ, जोहर के बाद, जोहर के बाद नहीं, फजर के बाद, जोहर के बाद। जोहर के जी, बाद। ज़ुहर के बाद। अच्छा, मेरे ज़हन में फजर फजर आ रहा है। ठीक है, जोहर के बाद पहुंचे थे, सही है। लोग जोहर की नमाज के बाद, इस हाल में कि लोग निकल रहे थे मस्जिद नबी से जोहर की नमाज के बाद। नमाज के बाद। मनिल्ला जी कराल हदीसा, किसने हदीस पढ़ी, उसका नाम बताना है। वहुवा मावियातु। वह हुआ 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 माविया, तो वह क्यों लगा रही हूँ मैं। हुआ माविया तू, नॉट तुम। आगे क्या है, मामानल हुरमी जी, फिल मामा आयतिल अमल वारिदती। हरुमु फिल आयत हम्म, वारिदती फिद दरसी वमा मुफरदुहा। उसका अब ये मुफरद इसके मानी पहले बताने। हुरम के माने क्या पड़े। मानी होते हैं। एहराम बांधने वाला। हाँ, वाले, जमा है ना। गुरु महाचंगा जी, सॉरी तो वाले। क्या कहेंगे, मानल मुहरमू, क्या होते हैं, अल मुहरिमूना। अल मुहरिमूना क्यों होगा, क्योंकि वो पहनने वाले हैं, एहराम पहनने वाले। सही है। जी, मुहरिम होता है ना, और जी, मुहरिम होता है जिसने एहराम पहना हो। कुरान मजीद है ना, जब इस हाल में कि तुम हालते हुरम में हो, यानी हालते जी, एहराम में हो, तो इसका एहराम में हो। हाँ, तो हुरम का क्या मतलब है, जिसने एहराम पहना हुआ हो, ठीक है। एहराम पर। जी, तो हुरम जमा और है, तो इसका फिर हम मुफरत जो अल है मोहरिम हराम। ने, हाँ, तो मुफरदुहा हरामुन है, ठीक है। जी, उसका मानी है मोहरमुन। हराम वाहिद है ना, जी, हराम जो है हरामुन वाहिदुन, ये अपना हराम हलाल ना समझे। हरामुन जी, इसका वाहिद है हुरम का, और उसका मानी है, हुरम का मानी मोहरमूना, मोहरमूना। और हुरम का मानी हराम वाहिद है, मुफरद है, तो इसका मोहरम हो जाएगा, मोहरमून। यहाँ मोहरमूना है, ठीक है। हुरम जमा है तो उसका मीनिंग ये होगा, ठीक है। जब इसका वाहिद होगा तो वो क्या होगा, हरामुन, तो उसका मानी मोहरमुन हो जाएगा, मुहर्रम हो जाएगा, जो बिल्कुल इसका भी सही। वाहिद है, ठीक है। हो गए सही। सारे सारे हो गए ना। जी, जी। चलें जी। अच्छा जनाब, अब आगे क्या पढ़ेंगे, ताअम्मल। तामल अमसिलतिल आतियता वाविल हाली। ता, Examine the following example. इसको पढ़ें दोबारा। तअम्मलिल अमसिलतल अमसिलतल आतियता आतियता, ली, वाविल हाली। ली वाबिल हाली। ली तभी हा तो वाविल हाली। ये ली है, तभी तो जेर आई है ना। सही। लिवा जी, बिल हाली, फिर ये मुजाफ बन रहा है, तो यहाँ पे जेर आ रही है, मुजाफ इलैह बन रहा है, ठीक है। तो हर चीज जी, को ना करें ताकि कुरान में कर सकें। फिर ये सही। जेर क्यों आ रही है, ये जेर क्यों आ रही है, ये आपने सोचना है। ये जबर क्यों आ रही है, ये जबर क्यों आ रही है, ये आपको पता होना चाहिए। ये जेर मैंने क्यों लगाई है, फेल की नहीं तो जेर आती ही नहीं है, क्योंकि यहाँ पर मिलाने के मिलान, लिए है। यहाँ सुकून था लाम पे। ये जो लाम होता है ना, लामे तारीफ जिसे कहते हैं, ये साकिन होता है, इसका इराब साकिन होता है, याद रखें। लामे तारीफ का इराब साकिन होता है, जब पीछे वाला लफ्ज साकिन होता है, दो साकिन इकट्ठे हो जाते हैं जिससे मिलाना होता है, ठीक है। अब ये क्या ठीक। है आपका, कि जेर आ जाएगी। इसी तरह अगर तशदीद भी आ जाए, रुफे शमसी भी हो ना, तो उसमें भी मिलाना होता है, तो फिर एक सुकून होता है ना उसमें भी, तब जी। भी हम जेर ही लगाते हैं। हम्म, अगर पहले पहले वाले लफ्ज के ऊपर सुकून आ जाए और आगे मिलाना है हमने, चाहे शमसी है कमरी लेटर है, तो आपको जेर लाजम लगानी है। अगर नहीं मिलाना तो फिर आप उसको तामल ही पढ़ लें, सही है, फिर मिलाने जी, की जरूरत ही नहीं है, ताअम्मल ही पढ़ लें।
تو یہ والا مفعول بنتا ہے، تو یہ پھر اس کی صفت بن گئی، غیر عاقل کی واحد مؤنث صفت بن گئی. تو ہر چیز پہ غور، اور پوچھا کریں کہ یہاں مجھے سمجھ نہیں آیا، مجھے بتائیں کہ یہاں پہ یہ کیوں حرکت آئی ہے، تاکہ آپ کے اندر شوق بھی بڑھے علم حاصل کرنے کا، اور آپ کو سمجھ بھی آئے، آگے امپروو بھی کریں. اب دیکھیں واو الحالی، تو یہ جو مضاف ہوتا ہے نا، یہ جب جملے میں استعمال نہیں ہوتا نا، اب یہاں پہ جملے میں استعمال ہو رہا تھا، ٹھیک ہے، پیچھے سے جملہ آ رہا ہے، تو وہاں پر جی اس کے، اب میں ابھی الہدا کی بک پڑھا رہی ہوں، تو اس میں لکھا ہوا ہے کہ جو مضاف اور مضاف الیہ ہوتے ہیں، تو مضاف بھی جو ہوتا ہے وہ لازمن مرفوع ہوتا ہے، اور مضاف الیہ جو ہوتا ہے لازمن مجرور ہوتا ہے. اب ایسا تو نہیں ہوتا نا، یا مضاف پہ زیر آ گئی ہے، کبھی زبر آ جاتی ہے، ایسا بھی ہوتا ہے نا، ہوتا ہے نا. جی تو لازمن تو نہیں ہے نا. اب لازمن کیوں نہیں ہے؟ انہوں نے بھی اپنے حساب سے صحیح لکھا ہے. وہ کہتے ہیں انہوں نے ساتھ یہ نہیں لکھا کہ جب جملے میں استعمال ہوگا تو اس کی حرکت بدلے گی. انہوں نے ایک عام سا رول لکھ دیا کہ جو مضاف عام طور پہ آپ بناتے ہیں اس کا اعراب مرفوع ہوتا ہے لازمن، اور یہ مجرور ہوتا ہے لازمن. پھر میں نے ان کو کامن رول بتایا کہ لکھا ہے ہاں، انہوں نے. ہاں، پھر جب میں قرآن پہ لے گئی تو ان کو وہ مسئلہ ہوا جو لازمن والا تھا، کہ ہم نے تو لازمن یہ پڑھا ہے نا، وہ پڑھا ہے، تو یہاں پہ تو زیر اور زبر آ رہی ہے. تو اس طرح پھر گرامر کی کتابیں جو ہوتی ہیں وہ کنفیوز کرتی ہیں. تو اس کا حل میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں، جواب میں نے یہ دیا تھا کہ میں نے کہا کہ اگر جملے میں استعمال ہو رہا ہوگا تو وہاں پہ دمہ نہیں آئے گا مضاف پہ، وہاں سچویشن کے مطابق آئے گا. صحیح. اگر جیسے یہاں پہ لی آ گیا نا تو آپ کا زیر آ گیا، اب جملے میں استعمال ہو رہا تھا، لیکن یہاں پہ اکیلے آیا جملے میں نہیں، تو پھر پیش آ گیا. ٹھیک ہے، تو یہ باتیں یاد رکھیں تاکہ آپ بھی کنفیوز نہ ہونا کہ اس پہ تینوں مطلب حرکات آتی ہیں. جملے مضاف، میں اکارڈنگ ٹو پوزیشن وہ چینج ہو جائے ہاں، گا نا. کبھی یہ مفعول بن رہا ہوتا ہے تو زبر بھی آ جاتی ہے. جی ایسی بالکل. یہی چیز موصوف صفت میں بھی ہوتی ہے، یہی چیز اشارہ اور مشارہ الیہ میں بھی ہوتی ہے. سمجھ آ رہی ہے؟ اگر اس میں جی اشارہ آپ کا حاضہ آ رہا ہے اور وہ مفعول بن رہا ہے تو آگے والا بھی منصوب ہو جائے گا نا، جی بدل بھی منصوب ہو جائے گا نا. تو وہ پھر آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ اچھا بھائی یہ منصوب ہوا ہے، تب یہ منصوب ہوا ہے، یہ مفعول بن رہا ہے، اس پہ زبر آئی ہے تو یہ اس پہ بھی زبر آ رہی ہے. تو اس پہ کیوں زبر آئی ہے، جملے میں کیا بن رہا ہے، یا زیر کیوں آئی ہے، یہ کیوں مجرور ہوا ہے اگلا والا مشارہ الیہ. تو صحیح. ان دونوں میں تو اور ہم مضاف کا اور موصوف کا اعراب دیکھتے ہیں، لیکن اس میں ہم پھر کس کا دیکھتے ہیں، مشارہ الیہ کا دیکھتے ہیں، کیونکہ مشارہ تو اسم اشارہ تو سیم ہی ہوتا ہے نا، اس پہ تو کچھ نہیں ہوتا. تو اور چینجنگ جو کہاں الگ آتی سے آئے گا، الگ سے آئے گا تو آئیڈیل تو یہی ہے کہ مضاف کے اوپر جو ہے وہ ہے، دمہ الگ آئے گا، الگ سے آئے گا تو پھر لازمن جو ہے وہ آپ کا مرفوع ہی ہوگا. مرفوع. ٹھیک ہے، لیکن ورنہ جملے میں تو اس اکارڈنگ جیسے لی آ گیا تو لی بابل. چلیں اس پہ کافی دیر ہو گئی. اچھا، ایگزامن دا فالوئنگ ایگزامپل آف باب الحادی. ایگزامن چلیں واول کریں، حال. کریں ایگزامن. حججت وانا صغیر. اب یہ اس کے اندر جو ہے نا، حججت میں نے حج کیا، وانا صغیر اس حال میں کہ میں چھوٹا تھا. ٹھیک ہے نا. اب تو یہ یہ کیا واو ہے، حالیہ ہو اس گیا. کا روٹ ورڈ کیا ہے، ماضی اور مضارع کیا ہے اس کا؟ حججا ہم، یحججو. نہیں، حجا جا ہوگا نا، یوں ہوگا نا. جی یہ چیزیں آپ سیکھنے والی ہیں، امپروو کرنا ہے نا. روٹ ورڈ تینوں پہ زبر آ رہی ہے، حجا جا، ٹھیک ہے. جی اب جب جی. ہم اس کو کیا کرتے ہیں، اس کو مرج کرتے ہیں نا، حجا مرج بناتے کرتے ہیں. ہیں. جی اب مرج کرنے کا کیا طریقہ، اس کو دہرا لیں، اور یہ فعل مضاف ہے، ٹھیک ہے، اس میں دو لیٹر جیسے آ رہے ہیں، ہا جیم جیم، ٹھیک ہے نا. اور مضاف ہے نا. یہ مضاف نہیں ہے، مضاف. مضاف، ٹھیک ہے. اچھا، جی یہ والا عین سے مضاف. جی تو مضاف. دونوں لیٹر ایک جیسے آ گئے، اور جی یہیں پہ آتے ہیں زیادہ تر. زیادہ تر یہیں پہ آتے ہیں. یہ نہیں ہوتا کہ شروع میں دو لیٹر آ جائیں، ٹھیک ہے، صحیح ایسا نہیں ہوتا، صحیح. آخر میں ہی آتے جی ہیں. تو بہت کم ہوگا اگر وہاں آئے تو ایک آدھ کوئی لفظ ہوگا. تو یہ حجہ ہو گیا. آپ کو پتہ ہے اس کو میں نے زبردستی گرایا نا، جی. سکون پیدا زبردستی کیا گرایا یہاں تاکہ پہ. آئیڈیل کنڈیشن ہو جائے. ہاں، بس یہ ہو گیا. جزا اب ماجے. ہاں، ابھی اس کا مضارع کیا بنے گا، یا کون سا باب بنتا ہے، حجہ یا حجو ہوتا ہے نا. تو باب جس سے نصرہ ہو گیا. نصرہ ہو گیا. تو یف الو کے وزن پہ کیا بنے گا، یا جو، یحججو. یا جو
مجھے یہ چیزیں بھی پکی کرانی ہے نا، پھر میں الگ سے کب کلاس لوں گی آپ کی. یا جو جو، تو اب یہ کیا ہے، اس میں آئیڈل اسٹیشن ہے تو اس کو پیچھے کر دیں اور ان دونوں کو مرج کر دیں تو یہ حجو مرج بن جائے. یا حجو. یہ حجو ہی ہوتا ہے، یہ حجو تو نہیں ہو، یا حج نہیں، یہی ہوگا، یا حجو ہی ہوگا. یا حجو تو نہیں ہوتا، یا حجو ہی ہوتا ہے، حجہ یا حجو. اچھا اب یہ یہجو بن گیا. اب آپ کا کیا ہے، مضارع کی پوری گردان بنے گی، اس سے آپ کی پوری ماضی کی گردان بنے گی. ٹھیک ہے. تو جی اس میں پھر چینجنگ یہاں پر آئی پہلے سیغے میں، اس میں بھی پہلے سیغے میں چینجنگ آئی. آگے جو ہے وہ گردان آپ نے دیکھنی ہے کہاں کہاں سیغے آ رہے ہیں. مضارع میں تو جا کے شاید میرے خیال میں انا ضمیر کا وہ جب آتا ہے نا تو وہاں پر ہی چینجنگ آئے گی. ماضی میں جو ہے وہ جو نون زبر نا والا سیغہ ہوتا ہے مؤنث کا، وہاں پہ بھی آپ کو دیکھنا ہوگا. فالنا کے وزن پہ جب ڈالیں گے، ماضی کی بات کر رہی ہوں، مضارع کی جی. نہیں. تو فالنا کے وزن پہ جب آپ یہ روٹ ورڈ ڈالیں گے تو کیا بن جائے گا؟ فا کی جگہ کیا ہا آئے گا؟ ہا ججنا، ہا ججنا ہو جائے گا. ہا ججنا. اچھا یہ دو یہاں پہ ہا بھی آ رہا ہے، دو جیم آ رہے ہیں. ہا ججنا. اب اس کو کیسے کریں گے؟ ہا ججنا. اب مجھے لگتا ہے یہ آگے چلے گا، اس میں چینجنگ نہیں آئے گی کیونکہ ہم نے ابھی دیکھا ہے نا کہ ہا جج تو آ رہا ہے. تو ہوں. ہا جج آئے گا پیچھے پورا، تو پھر آگے تا ضمیر لگے گی نا. ہا جج یعنی ہا بھی آ رہی ہے، جیم بھی آ رہی ہے، اور آگے. تو اس کے جی سیغے میں ہاں. کوئی، اس میں کوئی میم چینجنگ نہیں ویسے آ. بھی پہلے حرکت اور بعد میں ساکن ہو تو پھر اس میں چینجنگ نہیں آتی نا. ہاں جی آئیڈل سچویشن نہیں ہے نا، ہم کچھ نہیں کر سکتے نا. وجہ ہاں تو یہی بنی ہے نا کہ ہم نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے. اب ہم اس کو پیچھے کریں گے تو بھی نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. یہاں بس ساکن ایسے ہی چلیں گے، کبھی ہا ججتو لکھا ہے نا اس میں. ہاں تو اس میں آپ کی کوئی چینجنگ نہیں آئے گی. مضاف میں آگے پوری سیغے ایسی چلیں گے. ابھی مضارع کی گردان میں پھر ہم دیکھ لیں گے کہ کیا ہے. مضارع کا لفظ آئے گا تو اس کی گردان بھی میں اسی طرح کروا دوں گی. سیغہ تو میں نے بنوا دی ہے، اب آپ گردان بنا کے دیکھ لیں. یا حجو ہے یہاں پہ، یا حجو یہاں پہ کیا آنا چاہیے؟ دو میرے خیال میں نے ایک جو ہاں یہ ہے نا، اس کو مرج بھی کرنا ہے. تو یہ آپ کا یا جو جو، تو اس کو میں نے پیچھے کیا تھا تو یا حجو ہو گیا تھا نا. تو اب ان دونوں کو مرچ کر کے یوں بھی تو لکھنا ہے نا، یا حجو یوں بھی لکھنا ہے نا. اب اس سے آپ نے گردان بنا لی. ان دونوں کو مرچ کرنا تھا نا، وہ بھول گئی میں. یا حجو بن جائے گا، پھر سے آپ کی گردان بنے گی. تہجو تہجو احجو نہ حجو. اور باقی سیغے جو مثنیٰ کے ہوتے ہیں وہ الف نون کے ساتھ بنائیں گے، اور جو جمع کے ہوں گے یا حجونا اور تحجونا بھی بن جائے گا. اور جو پھر آپ کا یفعلنا اور تفعلنا کا سیغہ بھی بنانا، تو اس کو پھر دیکھ لیں گے جب گردان آئے گی تو. اچھا اس کے بعد ہمارا کیا نمبر 2، دخلت المسجد والناس. یہ دخلت المسجد والناس یخرجون منہ. اب اس میں بھی یہی واو حالیہ کی مثال دی ہوئی ہے. دخلت مسجدہ، میں داخل ہوا مسجد میں، والناس یخرجون منہ، جب لوگ اس سے نکل رہے تھے. تو یہاں پر دیکھو دخل تو، اب ہمیشہ کیا ہوتا ہے کہ دخلت المسجد، میں نکلا مسجد سے، میں داخل ہوا مسجد میں اس حال میں کہ یہ جملہ حالیہ ہے. ٹھیک ہے نا. جی تو اس میں ابھی جملہ ہے، یہ مبتدا ہے اور یہ خبر ہے، تو پورا جملہ اسمیہ بن گیا نا. جی تو بالکل. جملہ اسمیہ بن کے حال بن رہا ہے. تو یہ جو واو ہے نا، اس میں آیت کا کام کر رہی ہے، یہ دونوں کو جوڑ رہی ہے، دونوں جملوں کو یہ آیت کا کام کر رہی ہے. یہ واو العطف نہیں ہے، یہ واو الحال ہے. حال ہے. جی ٹھیک ہے نا. تو اس کا عطف جی پیچھے نہیں پڑے گا. جی. یہ اس جملے کا عطف پیچھے نہیں، وہ حالیہ ہوتی ہے، کیا ہوتی ہے، واو العطف عاطفہ ہوتی ہے ہوتی ہے. ہاں عاطفہ ہوتی ہے. تو وہ پیچھے پھر عطف پڑتا ہے اس جملے کا، لیکن یہ الگ جملہ ہے اور یہ وہ حالیہ ہے. اچھا اس کے بعد یہاں پہ ماتا رجلو، ماتا رجلو ہوا بہت نائم. ماتا رجلو آدمی مرا، وہوا نائم اس حال میں کہ وہ سو رہا تھا. ٹھیک ہے نا. ٹھیک ہے نا. بالکل صحیح. آگے نمبر 4، آشا جدی اکثرا من میعاتی عامن وماتا وعنا صغیر. صغیر. آشا کا مطلب کیا ہے؟ عین یا شین اس کا روٹ ورڈ ہوتا ہے. آشا یا، اور پھر اس سے آشا بن گیا،
اور आशा का मतलब क्या होता है? आशा का मतलब होता है जिंदगी गुजारी, यानी जिंदा रहे, ये मतलब है। मेरे दादा जी 100 साल से ज्यादा है। मियातिन आमिन का मतलब है 100 साल से ज्यादा है। वो माता, और वो और वो फौत मरे, हुए। हाँ, माता वाना में सगीर। मी बहुत तार उठ पड़ा, उससे माता बन, मावाता से माता जी, बन गया, याशा या से हाँ, आशा बन गया। वह अना सगीरुन, इस साल में कि मैं छोटा था। 100 मैं साल से छोटा था। ज्यादा जिंदा रहे, लेकिन मैं जब छोटा था तो वो फौत हुए। ऐसा होता है ना, जी बिल्कुल। पहले के जमाने में बहुत उम्रें होती थी। बल्कि मेरे दादा जो थे ना, वो तो मेरा बेटा भी था, बल्कि मेरे बच्चे थे, और मैं बच्चे लेके जाती थी पाकिस्तान तो वो दौड़े दौड़े आते थे। मुझे याद है, अल्हम्दुलिल्लाह। पता चलता था। हाँ, मेरे बच्चे सारे माशाल्लाह। बड़ा बेटा मेरे 8 में पढ़ता था, तो उससे बाद छोटे बच्चे थे, तो मैं जब लेके सारे बच्चे जाती थी, उनको पता चलता था, इतना प्यार करते थे मुझसे, दौड़े आते। हालांकि हमारा हम्म। घर काफी दूर था, गांव के एक सिरे पे हमारा और उनका दूसरे सिरे पे, लेकिन वो उनका क्या शमला था, और क्या उनके वाइट ड्रेस, और ऐसे हमारी दादी ने उनको रखा सारी जिंदगी। और थोड़ा ऊंचा सुनने लगे थे, लेकिन ऊंचा बोलना पड़ता था, लेकिन माशाल्लाह एक्टिव बहुत थे, वो भी बहुत एक्टिव थे। और बहुत, यानी गांव के हेड थे ना, तो हाँ तो वो गांव के सारे फैसले करते थे। इवन मेरी शादी का फैसला भी उन्होंने किया था। मेरे अब्बू नहीं मान रहे थे, बिल्कुल भी नहीं मान रहे थे, कहते कभी भी नहीं करूंगा, कभी भी नहीं करूंगा। फिर 70 की जब लड़ाई लगी ना, तो वो हम्म, कराची आए थे, तो वहीं फंस गए ना, आए थे हमारे पास, वो किसी वजह से आए थे। तो फिर वो आए तो मेरे ससुर उनके पास गए ना, मुकदमा लेके, कि मैं 1 साल से दौड़ रहा हूँ, रिश्ता नहीं दे रहा, रिश्ता नहीं दे रहा। हालांकि रिश्तेदार हैं आपस में हम लोग, रिश्ता नहीं दे अच्छा। रहे। तो वो फिर मेरे दादा ने मेरे अब्बू को बुलाया। वो तो हकम थे गांव के, उन्होंने बुलाया कि क्या मामला है, तुम क्यों नहीं दे रहे, रिश्ता क्यों नहीं दे रहे, इतना अच्छा रिश्ता है, गांव का है, रिश्तेदार हैं, पास में रहते हैं, कराची में ही है, कहीं जाना भी नहीं, बेटी नहीं तुम्हारी। उन्होंने अपनी दलीलें दी, मेरे अब्बू ने अपनी दलीलें देनी शुरू कर दी। तो फिर उन्होंने कहा अच्छा तुम मुझे बताओ कि तुमने शादी किससे करनी है, बेटे से करनी है या बाप से करनी है। और मेरे अब्बू नेवी के ऑफिसर, उधर ही वो चुप हो गए, उनको ना मुंह बंद हो गया, बोलती ही बंद हो गई। तुमने रिश्ता किसको देना है, बाप को देना है या बेटे को देना है। तो फिर उन्होंने कहा कि बेटे को ही देना है। तो कहते हैं कि बेटा कैसा है, कहते हैं वो तो हीरा है। तो फिर यानी वो मेरे अब्बू को कुछ आगे से कुछ मिला नहीं ना, ऐसी उन्होंने बात की एक, और वहीं पे मेरे अब्बू राजी हो गए। हालांकि 1 साल से मुखालफत कर रहे थे, किसी सूरत नहीं दे रहे थे, लेकिन फौरन मान गए। तो ये होते हैं बड़े लोगों की बड़े बातें। तो ये थे हमारे दादा, भी जद्दी पे आया ना, तो उनकी भी हम्म। एज काफी थी, उनकी भी काफी एज थी, क्योंकि मेरे बच्चे बड़े बड़े हो गए थे, मुझे याद नहीं उनकी पक्की एज के। वो जब भी इत्तेकाफ बैठते थे ना, तो मैं जब गांव में होती थी, मैं उनके लिए खाना लेके जाना, फल लेके जाना, मस्जिद में हमेशा हर साल इत्तेकाफ बैठते, तो इतने खुश होते थे, इतनी दुआएं देते थे, वो दुआएं ही शायद पता नहीं लग जाती है इंसान को। बिल्कुल और बिल्कुल, पता नहीं चलता वो किस बहुत किस की दुआएं हैं जो दुआएं लगी लग हुई जाती। होती मैं उनके लिए अंगूर लेके, फल लेके जाना, जो वो खा सकते थे ना, तो मैं वो सारे, फिर उसके बाद खाना लेके जाना। तो अब मस्जिद में एक बंदा इत्तेकाफ बैठा हुआ है, यहाँ पे तो खाने मस्जिद वाले छत खुद का प्रोवाइड करते हैं या क्या करते हैं, है। लेकिन वहां जी पे ऐसा नहीं होता, वहां पे घरों से ही आता है। तो इस तरह का था। तो कभी कभी मैं शेयर करती हूँ, मैं कहती हूँ बातें जो हैं। तो आज मैंने ये वाला भी राज खोल दिया। कोई बात नहीं है। चलें, आशा जद्दी जो है ना, लिव्ड, लिव्ड मीनिंग होगा इसका, मेरे दादा लिव्ड अक्सरा मिन मियाती आमिन। मियाती होते हैं 100, आमिन का मतलब साल, 1 साल से साथ, ज्यादा। और हाँ। माता अना सगीरन, और फौत हो गए जब मैं छोटा। और मेरे बच्चे ये कह सकते हैं कि हम, जब मैं छोटा था तो, है, तो जब हम छोटे थे तो हमारे परदादा फौत हुए ना, है ना, उनके तो परदादा है ना, बिल्कुल। मेरे दादा हम्म। ने उनके परदादा। अच्छा आगे क्या है, परदादा भी नहीं बल्कि उनके परनाना बनते हैं, उधर उधर से बनते हैं ना, मेरी तरफ से जी। बनते हैं। अच्छा, तलब तू। तलब्तुल इल्मा व अना मुतज़व्विजुन। मैंने क्या किया, इल्म को इल्म तलब किया। तलब किया। हाँ, मैंने इल्म को तलब किया, व अना मुतज़व्विज, इस हाल इल्म में कि हासिल मैं क्या किया भी थे। कर सकते हैं। हाँ, इल्म हासिल किया, इल्म तलब किया, वो एक बात है ना, ऐसे भी कर जी। सकते हैं, हासिल किया भी कर सकते हैं। तो वह अना जब मैं मैरिड थी,
लाइक फौजिया, ठीक है। ठीक तो है। हम सब ऐसे ही हैं, मैं भी ऐसी हूँ। मेरी तो बड़ी बेटी की शादी भी हो गई थी, फिर मैंने इल्म हासिल करना शुरू किया। मुझे तो बहुत का मीनिंग, जब मेरी बेटी की शादी तो मुझे नहीं पता था, बस कुरान में पढ़ लेती थी और कहाँ याद रहता है पढ़ पढ़ के। तलबतुल इल्मा व अना मुतज़व्विजुन, मैंने इल्म हासिल किया जबकि मैं इस मैरिड हाल में थी। कि मैं शादीशुदा हाँ, थी। इस साल में। वाइल, इंग्लिश में अगर तर्जमा करेंगे तो वाइल होगा। वाइल आई वाइल, एम हाँ। ला तकरा, ला तकरा साहिफता व अंता सहीफत, तमशी इसको भी व हम जेर अंता सी, इसको भी जेर सी मिलाएंगे क्योंकि जी यहाँ तशदीद आई है ना। तकरा तकरा सहीफता व अंता तमशी फिशारे। हम्म, तो ये आपका क्या है, ला तकरा सहीफता व अंत तमशी फी शारी, यानी तुम अखबार मत पढ़ो। अखबार मत पढ़ो कुछ लोग अखबार इस लिए होते हाल हैं, अब तो में। सेल फोन लेके तो चल रहे होते हैं ना रोडों जी में। बिल्कुल। मैंने बहुत कि सी तुम औरतों सड़क को पे जा देखा रहे है, छोटे छोटे बच्चे भी लगाए होते हैं साथ, और सेल फोन पे भी लगी होती हैं और वॉक भी कर रही होती हैं, और गाड़ी में ही मेरे घर के आगे से दबा दब, गुजार है जो अंदर एरिया उसमें गाड़ियां आती है ना। हो। सब जगह का हाल यही है बाजी। यही हाल है। रोड के सेल फोन, सामने आ जाएंगे, उनको कुछ पता ही नहीं चलता क्योंकि कानों में तो लगे हुए होते हैं, कहाँ से पता चलेगा। जिसके साथ वो नहीं होता ना, एक मैंने देखा, उसका कुत्ता मुझे पड़ गया ना, मैं भी वॉक कर रही थी तो मैंने देखा वो सेलफोन पे लगा हुआ, और वो उसकी लीश लंबी थी ना, तो वो मेरी तरफ दौड़ा। मैंने उसे डांटा, मैंने कहा ये क्या है, तुम सेलफोन पे लगे हुए हो और तुम्हारा कुत्ता मुझे पड़ रहा है। हम्म। 2 दफा हमारे साथ ऐसा हुआ। वही बंदा हमें मिला, एक दफा मेरे हस्बैंड और मैं वॉक कर रहे थे तो उसने ऐसा किया, और एक दफा मैं अकेली थी, तो जब मैं अकेली थी तो मुझे गुस्सा आ गया। मैंने कहा नहीं, ये बार बार नहीं हो सकता, तुम सेलफोन बंद करो। तो ये इस तरह की चीजें होती हैं यहाँ पे। तो इसमें पता है एक्सीडेंट में कितनी लड़कियां गिर भी जाती हैं, पिक्चर बनाने के चक्कर में उसमें गिर भी जाती हैं पीछे। यहाँ पे भी यही है। हाँ, वो अंता तमशी, साल में कि तुम चल रहे हो तुम चल रहे हो सड़क सड़क में। पर इशारे। अच्छा, अब आगे कुरान قال मजीद की आयत। قال تعالى يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى يا सुकारा। أيها الذين آمنوا سكارى हम्म, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगों जो ईमान लाए हो, ला तकरबू, ना तुम करीब जाओ, अस्सलाता, नमाज के, व हम्म, अंतुम, इस हाल में के, सुकारा, तुम नशे में हो। तुम नशे में हो, इस हाल में कि तुम नशे में हो। सुकारा जो है ना, ये इसका सकरानू होता है। क्या होता है, गदबानू होता है ना, तो सकरानू होता है, ठीक है। और ये सही। सिफ्त का सीगा है, ठीक है। सकरानू, सकरानू का मतलब होता है नशे में होना, ठीक है। बहुत शुगर जिसकी हाई हो जाए ना, उसको भी सकरानू कहते हैं ना। अच्छा, अब अच्छा। सकरान, हाँ ये मेल है ना, सही। ये मेल है। और इसकी जमा क्या है, सुकारा आती कुरान में, जब तुम नशे की हालत में हो, वन तुम सही। मना किया जा रहा है ना, न तुम जी यहाँ पे आ गए ना। बिल्कुल। तो नशे की हालत में हो। अब नशे के हालत में नींद भी हो सकती है, और बहुत सी तफसीर आती है इसकी कि उसमें आपको नींद भी आ सकती है, आप शराब के नशे में भी हो सकते हैं, क्योंकि उस वक्त शराब हलाम, जब ये आयत उतरी थी, तो वो हजरत अली जो थे ना, वो किसी पार्टी से आए थे और उन्होंने जमात करानी शुरू कर दी। तो वो हमको पता नहीं चल रहा था कि मैं क्या पढ़ रहा हूँ ना, क्योंकि क्या अभी पढ़ रहा शराब। हूँ बिल्कुल। तो उनकी इस हरकत की वजह से फाइनल फिर आ गया कि अब तो जी तुम बिल्कुल हुक्म आ छोड़ गया। दो, हाँ फिर बिल्कुल। हतमी हुक्म आ गया। तो इस साल में। अच्छा, अब इसकी गदबान की आप क्या बनाते हैं, गदबान की मुन्नस क्या बनाते हैं, गदबा। गदबा बनाते हैं ना। गदबा, जो मेरे साथ उस क्लास में वो भी माशाल्लाह, गदबा। तो अब ये गदबा जो है ये मुन्नस है, तो इसकी मुन्नस क्या बनेगी, ये तो मुजक्कर है ना, और ये जमा है, तो मुन्नस क्या बनेगी इसकी। इसकी सुकरा फा ला के पैटर्न पे बनेगी ना। किस किस पैटर्न पे। फा ला के पैटर्न पे। हाँ, वो तो गदबा है ना। हाँ गदबा। इसकी थोड़ी डिफरेंट बनती है हाँ मुसल। इसकी डिफरेंट है हाँ। इसकी डिफरेंट, तो इसकी क्या बनेगी, इसकी ये बनेगी कुसाला। नहीं नहीं, सॉरी, कुसाला। अच्छा, ये मैं गलत लफ्ज चूज किया, इसकी तो इसी तरह शब्द बनेगी जो आप कह रही है ना, साला तो सर्कस। जमा हो जाएगी ना। कुसाला नहीं, सुकारा जमा है ना। हाँ सुकारा। वो मैं कसलान की बता रही हूँ, जो मैं आपको हाँ हाँ कसलान की बता रही है मेरे को। हाँ, कसलान की बता रही हूँ। कसलान की जो मुअन्नस बनेगी वो कसला बनेगी, कसला बनेगी। तो कसला भी तो इसी वजन पे है ना। हाँ तो वही सेम पैटर्न है ना। नहीं, तो एक कोई ऐसा लफ्ज है, ये सुकारा ही है जिसकी डिफरेंट पैटर्न पे बनती है, क्योंकि ये कुरान में आता है, मुझे याद है, मैं पढ़ाती रहती हूँ ना।
تو یہ سکرانو ہوگی اور پھر اس کی اس وزن پہ نہیں بنتی، میں بھول رہی ہوں ابھی ہاں اگلے ایک مہینے ہے وزن لیکن میرے بھی ذہن میں نہیں آ رہا وہ نا۔ وہ کسالہ بھی تو آتا ہے نا قرآن میں، اسی کا بتایا ہوگا میں نے. تو کسلا، ہاں یہ میں بتا رہی ہوں کہ کسلانو کی جمع جو ہے نا وہ آپ کی جمع جو ہوگی وہ آپ کی بنے گی کسلانو، اس کی طرح نہیں بنے گی، یعنی جیسے یہ بن رہی ہے نا جمع، جیسے سکرانو کی سکارا بنی ہے اور یہ کسلانو، یہ اس کی کسلا بنے گی، یہ والی میں بتانے جا رہی ہوں. کسلا بھی قرآن میں آتا ہے نا. جی نماز کیا وہ آتے ہیں، کہاں آتے ہیں؟ منافقین آتے ہیں نماز میں اس حال میں کہ وہ سستی کرتے ہیں، تو وہاں کسالہ کا لفظ آتا ہے. تو یہ کسلانو کی جو جمع بنتی ہے نا وہ کسالہ بنتی ہے. سمجھ آئیے؟ جمع جی کسالہ بنتی ہے، اور مونس بنتی ہے کسلا. مونس تو آسان ہے، جمع بنتی ہے تو وہ کسالہ. میں آپ کو بتاتی ہوں. اچھا یہ میں کیوں بتا رہی ہوں کسالہ بنتی ہے؟ باجی سکارا کی جمع جو ہے وہ وہی بن رہی ہے، سکرا ہی بن رہی ہے. نہیں سکارا بن رہی ہے، کچھ گڑبڑ ہے یار، سکارا یہ بن میں نے رہی. باجی گوگل پہ کھولا ہے نا تو سکرا ہی آ رہی ہے. سکارا بنتی ہے جمع نا، ہاں مونس سکارا مونس یہ جمع ہے، ٹھیک ہے. مونس واحد جو ہے کیا وہ ہے؟ سکرا مونس جمع کیا بنتی ہے؟ ہے۔ سکرانو ہے نا، غضبانو جی، کی طرح، یہ تو اور اس واحد کی ہوگا. مونس سکرا بن رہی ہے، غدبہ کے وزن پہ ہی بن رہی ہے سکرا. ہاں تو پھر وہ کوئی اور لفظ ہے جس کو میں غلطی سے یہاں پہ بتا رہی ہوں، جی وہ یا تو کسلان ہے اس کی جمع غلط، وہ ایک کی بنتی ضرور ہے، وہ بتایا ہاں جاتا ہے، ایک ہے ایکسیپشن ہے. ایکسیپشن ہے، مجھے اچھان، لگتا ہے کسلانو ہی ہے، اچھا مجھے لگتا ہے کسلانو ہی ہے. تو اس کی جو جمع استاذہ بنتی ہے نا، اس کی جمع بنتی ہے کسالہ. کسالہ بنتی ہے اس طرح سے. اچھا ٹھیک ہے، میں بعد استاذہ میں دیکھ. ہاں بتائیے، آپ بتائیے. یہ جو حال بن رہا ہے تو یہ فعل کے اندر جو آمنو فعل کے اندر جو واو ضمیر ہے اس کا حال بتایا جا رہا ہے کیا؟ یا ایوہ الذین آمنو حال کس کا بتایا جا رہا ہے؟ یا ایوہ وَأَنْتُمْ الذین کا یا الذین آمنوا لا ذوالحال، جی ذوالحال کون ہوگا اس میں سے؟ لا تقربوا تقربو کے اندر جو انتم ہے نا، یہ والی انتم ضمیر کا یہ اس کا ہوں بنا. تو اچھا اس میں تو کوئی آئے نہیں، ضمیر آئے نہیں رہی نا اس میں، تو یا الذین آمنوا میں تو کچھ بھی نہیں آ رہا. اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، لا تقربوا الصلاۃ، نہ تم، ان کو حکم دیا جا رہا ہے نا، اور یہ انتم ضمیر معرفہ ہے اور یہ اس کا حال بن رہا ہے پورا جملہ. کبھی پورا جملہ جی حال بنتا ہے، کبھی ون ورڈ بنتا ہے نا، تو حال ہر جی طرح جی سے بن سکتا ہے. اچھا بہرحال اس پہ بھی کافی ٹائم ہو گیا. نمبر 2 میز، آگے کیا ہے؟ کوئی اور پڑھ لیں آگے. میز فوزی آ جائیں تھوڑا پڑھ لیں. میز باب العطفی، عطفی. ميز باب العطف من باب الحال في الجمل الآتية. ضع خطا واحدا تحت باب العطف وخطين تحت باب الحال. Underline باب العطف with one line and باب الحال with two in the following sentences. تو کیا کہہ رہے ہیں؟ انڈر لائن باب العطفی، ٹھیک ہے، with one line and باب الحالی، دو طرح کی واو آ رہی ہیں، with two in the following. آگے کیا ہے؟ خرج المدرس من الفصل وذهب إلى المكتب المديري. اب یہ کون سی عطف کی ہے یا باب الحالی ہے؟ یہ عطف کی ہے یہ کیونکہ عطف کی دونوں ہے طرف فعلیہ جملے ہیں. ہاں، اور اس کے بعد ضمیر بھی نہیں آ رہی، جملہ اسمیہ بھی نہیں آ رہا. واو الحالیہ جملہ اسمیہ پہ آتی ہے، ٹھیک ہے، اس کے آگے جملہ فعلیہ نہیں آ سکتا، تو یہ واو عطف کا ہے. اس کے بعد دخل تو سوری میں بتا دوں، اچھا کی بنتی ہے تاش. وہ تو جمع ہے نا، اتاشن، وہ ہاں ساری اس طرح ہی بنتی ہے. ہاں جی اتاشن فیالن کے وزن پہ بن رہی ہوتی ہے نا، سارے اسی طرح ہی بن رہے ہیں. لیکن یہ سکارا اور یہ والی جو ہے نا، جن کی جمع کسلان کی جمع کسلا، دیکھیں کسلان کی جمع کسلا بن رہی ہے. کسلان، کسالہ بھی تو بنتی ہے نا، کسلا تو مونس ہو جائے گی. یہ تھوڑی جو ہے نا ڈفرینٹ بنتی ہیں، اتاش کے وزن پہ نہیں آ رہی نا، سکارا کی بھی نہیں آ رہی اور اس کی بھی نہیں آ رہی. باقی ساری اتاش ان کے وزن پہ. ہاں باقی سب تاش کے وزن کے. ہاں باقی تاش کے وزن پہ ہیں،
اور یہ کسالہ اور یہ سکارا، یہ دونوں ایک وزن پہ بنتی ہیں. یہ دونوں لفظ قرآن میں آتے ہیں، یاد رکھیں. 2 ایکسیپشن ہے اس میں. ٹھیک ہے، دونوں ہی ہیں. دونوں کی جمع اتاش کے وزن پہ نہیں آ رہی. سکارا آ رہی ہے اور کیا آ رہی ہے؟ کسالہ آ رہی ہے. یہ دونوں ایک وزن پہ آ رہی ہیں. ٹھیک ہے، تو اسی میں ہم گڑبڑ کر رہے تھے. دونوں ہیں وہ. اچھا جناب، اگلا کیا ہے؟ فوزیت دخلت علی المدیری دخلت علی المدیری وہو یکتب. یہ ہے واو الحال، جس کے آگے اسمیہ جملہ ہے. اب دیکھیں پورا خبر تو وہ آ رہی ہے، لیکن آپ دیکھ رہے ہیں خبر جو ہے فعل مضارع آ رہی ہے جی جہاں بھی آ رہا ہے. اور یہ آپ کا کیا ہے؟ ضمیر آتی ہے واو کے بعد، یا کوئی نون بھی آ سکتا ہے. ون ناسو بھی آیا تھا نا، تو نون بھی آ سکتا ہے مبتدا، اور ضمیر بھی آ سکتی ہے. آگے کیا؟ اور دخل معرفہ ہوگا. حامدن. دخل حامد و معاویۃ والحسن الفصل والمدرس یشرح الدرس. اس میں حامد کے بعد واو عطف ہے، پھر معاویہ کے بعد واو عطف ہے، اور جو الفصلہ کے بعد ہے وہ واو الحال ہوگی. ہاں، المدرس سے پہلے جو آ رہی ہے نا وہ حال. جی دیکھیں یہاں بھی آپ کا فعل مضارع خبر بن کے آ رہی ہے. ہاں جی. عارف عارف اللغتین الانگلیزیت والفرنسیت. انکلیزیت والفرنسیت. تو عارف ہوں، میں جانتی ہوں 2 زبانیں. تو یہاں پہ وہ کون سی ہے؟ یہ عطف کی ہے. عطف کی ہے. جاءنی جاءنی الولد وہو یبکی، یہ حال کی ہے. وہو ہوا سے پہلے، اور ورجاء وہو یضحک. دوسرا بھی وہی ہے. اب یہ رجا سے پہلے جو ہے یہ عطف کا ہوگا، اور رجا کے بعد جو واو ہے وہ واو الحال ہوگا. ہاں بالکل، دیکھا اس کی بھی مضارع ہی آ رہی ہے. تو ہوتا جی جملہ اسمیہ، لیکن اس کی جو خبر ہوتی ہے وہ فعل مضارع ہوتی ہے. اور یہاں پر بھی یکرہو. ٹھیک ہے، تو جی جب بھی آئے آپ کا اسم آئے، بہت سے پہلے پہچان کر لیں. ضمیر آئے، جی جملہ اسمی بنے لے گا، لیکن اس کی خبر ہمیشہ کیا ہوگی؟ وہ جملہ فعل مضارع ہوگی. دخل اسماعیل المسجد والامام یقرأ الفاتحہ. اس حال میں کہ امام پڑھ رہے تھے. کیا پڑھ رہے تھے؟ فاتحہ پڑھ رہے تھے. ہے تو یہ مضارع ہے، لیکن اس کا ترجمہ کس میں کریں؟ پڑھ رہے تھے. اس حال میں کہ امام جو تھے وہ پڑھ رہے تھے. پڑھ رہے ہیں تو نہیں کریں گے، یا پڑھیں گے تو نہیں کریں گے نا، ہے نا. جی. پڑھ تو رہے پہلا تھے. حصہ ماضی کا، اس حساب سے پھر ہاں بتائیں گے. آگے کوشچن نمبر آئیے. 3 آئیے. نوع کلی واون مما ورد فی الجملۃ الآتیۃ. نیم ایوری واو ان دا فالوئنگ سینٹینس. واللہ، یہ ہو گیا واو القسم، کیونکہ اس کے بعد یہ قسم کھائی جا رہی ہے. واللہ ما غبت یوما وانا صحیح. یہ باب القسم ہے. ٹھیک ہے، جی اور یہ والی وہ جو ہے یہ آپ کی باب الحال، اور یہ والی جو ہے یہ عطف کی ہے. ٹھیک ہے. لا کے بعد جب دوبارہ لا آتا ہے نا، تو لازم بیچ میں واو آتی ہے، اور یہ واو عطف کی ہوتی ہے. لا حول ولا قوت الا باللہ، ہے نا. تو یہ تاکید کے لیے لا دوبارہ لایا جاتا ہے. تو یہاں پر واللہ ما غبت یومن، تو یہ قسمیہ ہے. نہیں میں غائب ہوا، غیر حاضر ہوا ایک دن بھی. وانا صحیح، جب میں تندرست تھا. لا هذه السنة، this in this year. ولا سنتا ماضیہ، ماضی میں بھی نہیں. ٹھیک ہے نا. تو یہ ہو گیا آپ کا، یہ وہ جو ہے اس کی حد تک. اچھا، کوئی اور پڑھنا چاہے گا؟ کلاس میں اتنے لوگ ہیں ماشاء اللہ. عمیرہ آپ آئیں گی؟ جی میں پڑھ لیتی ہوں. پڑھیں. اکمل کل جملۃ مما یأتی بجملۃ خالیۃ مناسبۃ واو پلس جملۃ اسمیۃ. تو اکمل کل مکمل کریں جملۃ مما ہر یاتی جملوں کو حالیہ. جو نیچے جملۃ الحالیہ تھا، تو اب آپ نے جملہ وہ حالیہ جو آئی خود ہے بنا. جملہ حالیہ مناسبہ
आपने खुद बनाने हैं अभी, ठीक है। हाँ मुनासिब वाव के साथ ना। तो मस्जिद में दाखिल हुआ तो वाइल इमाम क्या कर दखलतुल रहे थे? मस्जिदा, दखलतुल मस्जिदा अपना हाल बयान करना है ना आपने। हाँ बिल्कुल वा अपना करना। अना, हम्म, अपना वाना हाल सा, बयान करना है। हाँ अपना, नहीं, अपना नहीं करना, वहां पे अपना क्या नहीं हो रहा करना, था? देखिए उस वक्त अपना। उस कुछ भी सिचुएशन को सिचुएशन हो बताना है। सकती। हम्म। हाँ मस्जिद में इमाम ही होते हैं ना, इमाम का हाँ ही वल इमाम। इमाम, वाले अ, इमामू वल इमामु, क्या कर रहे थे? वाले इमामू जुमला लाएंगे उसका, क्या कर रहे हैं वो, रुकू यरकाऊ, कर रहे थे, यरकाऊ रुकू कर मुजारे रहे थे। लाना, वल इमामु या कुछ और भी यरकाउ, और इमाम और क्या क्या कर सकते हैं? वाले इमामू, या मैंने बोला यस्जुदु, यख्तुबु यसजुदु सजदा कर रहे थे यख्तुबु, यख्तुबु क्या होता है? खिताब कर रहे वो थे, खिताब हाँ करना। खुतबा कर रहे थे। यख्तुबु, तो दखल तो मस्जिद वल इमामू, इमाम यहाँ पे सम आ गया, यख्तिबु। यख्तुबु या जो भी आपने यसजुदु सजदा कर रहे थे, या हम्म, यरकाऊ रुकू कर रहे थे, सही है। तो इस हाल में कि वो रुकू में थे। आगे वसलत तायरतु मतारा जुद्दता, पहुंचा पहुंचा, तायरा, पहुंचा मतारा यानी कि एयरपोर्ट, जद्दा के एयरपोर्ट पर। वाइल वल मुसाफिरु, क्या करें, क्या सिचुएशन क्या कोई बताएं। हाँ सिचुएशन बताएं, कुछ भी नहीं होता हाँ मुश्किल में। सिचुएशन क्या बताएं। वन्नासु यखरुजूना। हाँ अच्छा कभी नहीं कभी, नहीं, उस कभी दौरान कभी में जिस टाइम कभी पहुंचे कभी तो क्या होता है इंतजार ना, कर रहे थे। जब जहाज पहुंचता है, ठीक है ना, हाँ पहुंचा। वाना मरीदुन भी लिख सकते हैं, वाना नाइमुन भी लिख सकते हैं। वह अना मैं उस मरीद, वक्त बीमार था, है जब मैं हाँ जहाज उस पहुंचा। वक्त मैं बीमार बाज लोग था। बीमार हो जाते हैं ना, हम्म बल्कि बाज लोग की डेथ भी हो जाती है प्लेन में। हम्म तो कभी उनको अचानक हार्ट अटैक होता है तो बेचारे नहीं पहुंच पाते एयरपोर्ट से, यानी कि मतलब उस अगर वक्त की फ्लाइट वापस भी लेते हैं। सिचुएशन आपने बतानी है ना बस। हाँ तो जो भी सिचुएशन आपने जिस बतानी वक्त है, तायरा तो अन्ना मतार, मरीदुन लिख दें या वना नाइमुन लिख दें, ठीक अना है। मरीद, जमीर अना लगानी है या नाइमुन नाउन लिखे। लगाना है। और फिर आगे नाइमुन तो इसम है ना, वो जो आपकी खबर आ रही है वो जुमला बन के नहीं आ रही। नाइमुन अगर लगा रहे हैं या मरीदुन लगा रहे हैं तो फिर वो फेल मुजारी थोड़ी होगा, वो जी। सिंपल होगा ना। सही है, नाइमुन या मरीदुन या जो भी आपने उसमें आपने जो भी लगाना है। अच्छा उसके बाद क्या है आपका? हजज तू व अना, वाना हजजतु सगीरुन। अना व सगीरुन। अना सगीरुन, हाँ तो मैंने हज किया जब मैं छोटा था, तो हम लोग सगीरतुन। करते हैं। नहीं सगीरत नहीं, हाँ कर सकते हैं, अन्ना में तो दोनों ही आ जाते नहीं मैं बता रही हूँ ना तो इसलिए मैंने बोला। हैं। चलिए कोई बात नहीं ना, सगीरुन। रअयतुल मुदर्रिस, हमने कौन सा मैंने यहाँ सच मुदर्रिस को बोलना? देखा खड़े हुए, हाँ क्या करें, नहीं, रअयतुल मुदर्रिसा, मैंने यको देखा मुदर्रिस को, ठीक को, है। वो क्या कर रहे वहु थे? वह हुवा हुआ अशरहुद दरसा। वहुवा अशरहुद दरसा। यशरा दस, यशराउल दर्स, यश। मुजारे लगाना है जब आप वो लगाएंगे। वह हुआ यशराउ, यशराउ, यशराहु यशराउ दरसा, ठीक है। अद्दर्स। यशराउ शरिया, यशराउ शरा, यशराउ होता है। शरा दश में खोलना, और ये हा से आएगा, आइन से नहीं आएगा। शराहा। माता अम्मी, मेरे चचा चचा फौत हो फौत हो गए गए। जब मैं छोटा था, इनके अब वाना व अना सगीर, सगीर। वाना सगीर। खरजतु मिनल मदीना थी, पहुंचे हम मदीना में। तब क्या हो रहा था? मदीना, कबलु, कबलु असर हो सकता है। बारिश हो रही थी कहते हैं। हाँ बारिश हो रही थी, कह सकते हैं वह, हाँ क्या, ए, मतरुन, मतरा होता है ना बारिश, मतर होती है बारिश। यम तुरु, यम तो खरज तो मिल यम तुरु। मदीना थी, वह अन्ना ही लगा दें, वह अन्ना कुछ भी लगा दें। और अगर आप अन्ना मिन लगाएंगे तब भी मदीना आपको वो थी, लगाना पड़ेगा, व ठीक है। आगे तो जुमला अना, फेलिया लगाना पड़ेगा। वह अन्ना, मैं दाखिल हुआ मदीना में। वह अन्ना नाइमुन तो हम यूज कर चुके हैं ना। हाँ ये भी यूज कर सकते हैं, हाँ व कर अना सकते हैं। मैं नाइम। सो रहा था उस वक्त, गाड़ी में सो रहा था जब हम पहुंचे मदीना में। वसलतुल रियादा, और हम पहुंचे रियाज में, जबकि मैं क्या था, रियाज पहुंचे। अब रियाज ज- पहुंचे यहाँ पे जब मैं हम, जाग रहा नहीं था। देखें बात सुने, खरज तुम नल मदीना, मैं निकला मदीने से, वरना ये तो नहीं हो सकता, नहीं नाइमुन तो नहीं नाइमन हो हो नहीं सकता। सकता ना हरज। हाँ, हाँ तो इसमें आप वो कर लेना, वाइल आई वाज, यानी जब निकलते हैं ना मदीने से तो क्या हालत होती है?
और रियाद के एयरपोर्ट। थका हुआ था वो वो जी, अना, हाँ मैं बहुत थका हुआ था। हाँ, तो क्या कर सकते हैं ना, उसके लिए फिर आपको वो लाना पड़ेगा ना, मुत अबुन, मुताबुन, मुत अबुन लाना पड़ेगा। मुताबुन। आई वॉज टायर्ड। पहले मैम आएगा ना कि मैं फ्रेश था, इस हिसाब से पहले वाले में, हाँ, यानी पहले अगर और लाएंगे बाद तो में वो थका हुआ वाना था, कहीं पहुंच के नशीतुन, हम थक जाते हैं ना। नशीतुन मैं खुश था, ठीक है, निशात उर्दू में भी बोलते हैं ना नशीतुन, वाना नशीतुन, और वह आना यहाँ पे ये बाद में ले आएंगे, ठीक है। ये जो मैंने लिखा है ना, क्या लिखा है मैंने, ये मुत अबुन, ये आपका मुताबुन, बाद थका में हुआ था। आएगा यहाँ पे। यानी जब आप घर से निकलते हैं खुशी खुशी होते हैं, जब पहुंचते हैं तो क्या हालत होती है, ऐसे ही होता है ना, होटल पहुंचते हैं कहीं भी पहुंचते हैं तो क्या हालत हो जाती है, थक जाते हैं। घर से बड़ी खुशी खुशी घर जब पहुंचते हैं वापस, तो यही कि हर कोई कह रहा था क्यों गए थे। और जब जा रहे होते हैं कितने एक्साइटेड होते हैं सब, किसी भी सफर पे, है ना, ये इंसान की फितरत है, किसी हाल में खुश नहीं है, इसलिए मैं कहती हूँ हर हाल में खुश रहो। छोटी छोटी बातों पे हम नाखुश हो जाते हैं, मूड होते हैं हमारे चेंज, कभी भी नहीं करना चाहिए, हर हाल में, क्योंकि इंसान किसी हाल में खुश नहीं रहता। उसको एक जन्नत ही होगी जिसका मिल के वो मिलेगी तो वो खुश रहेगा, बाकी चीजें जो है, कुछ भी मिल जाए, पसंद की चीज उठा के ले आए, वो वाली अच्छी थी, वो वाली लानी चाहिए थी, ये तो मैं गलत ले आई हूँ, चलो कल वापस करा दूंगी। हालांकि वो बड़ी पसंद से चूज करके 10 दुकानें लेके फिर के लेते हैं, फिर वापस करनी होती। नंबर 5, ठीक है। नेक्स्ट कौन है? आयशा, आप पढ़ेंगे? आयशा सिद्दीकी, नहीं तो किसी और को बुलाती हूँ। जी आयशा, उस्ताद जी, किसी और से पढ़वा नहीं। अच्छा, आयशा सिद्दीकी। अच्छा जनाब, फौजी बिल्किस पढ़ेंगे? ईमान भी बिजी है, जरीना आप आ जाए, मेरा लास्ट होप। हाँ, मैं बिजी तो नहीं, लेकिन मेरी बेटी बीच बीच में आ जाती है। कोई बात नहीं, जरीना आप आएंगी? जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं हाईवे पर हूँ, किसी और से बता दो। अच्छा ठीक है, चलिए मैं फौजिया पढ़ पढ़, हाँ कौन जी, पढ़ रहा था? फौजिया पढ़ रही थी, हाँ, फौजिया पढ़। आज अल आज अल नहीं है फौजिया, इज अल। आपके सॉरी, एराब नहीं लगे हुए? नहीं वो बस ध्यान नहीं गया। एज अल अब कुल्ला देखिए मिलाना जुमलतिन, नहीं है ना, तो इज अल ही पढ़ लेंगे, ठीक है, अब जेर नहीं जी, देनी। कुल्ला, कुल्ला जुमलतिन मिम्मा याती हम्म, जुमलतन हालियतन फी जुमलतिन मिन इंशाइका। ये पढ़ना भी बहुत जरूरी होता है, सबको पार्टिसिपेट करना, जल्दी। जुमलतिन, मेक ठीक है। ईच ऑफ द फॉलोइंग सेंटेंसेस जुमलतुन हालियतुन ऑफ अ सेंटेंस ऑफ योर ओन कंपोजिशन। अब इसको जुमला हालिया बनाना है, इसके पीछे वाली सिचुएशन अब लगानी है, ठीक है, यानी फेल लगाना है कोई, या जुमला फेलिया बनाना है पीछे, ठीक है। तो अब इसमें क्या करेंगे, अंत तमशी फिश शारिही, तमशी फी शारियत, जब तुम जो हो तुम चल रहे हो, तो चल रहे हो तो सड़क पर, ठीक है। रायतु का, मैंने तुम्हें देखा, राइतु का, मैंने देखा तुमको, व अंता, अंत इस तम हाल में के, व अंत तमशी फी शारी। हाँ बिल्कुल, ठीक है। राइतु का, मैं, या राइतु की भी हो सकता है, राइतु कुम भी हो सकता है, ठीक है, कोई भी लगा सकते हैं। आप अकेले ही हैं, लेकिन बाकी अंत बहुत है सारे। ना, इसलिए मैंने वो का लगाया है। हाँ सही है। आगे, अना तिफलुन, फिर अना तिफलुन हफिज़तुल कुरआन व अना तिफलुन। व अनत, अना नहीं बोले, व अना, अना, अना व जितना अना इसको पढ़े हैं तिफलुन, ना इतना ही इसको भी पढ़े हैं, ये अलिफ नहीं पढ़ना कुरान में, सही। ये बिल्कुल नहीं पढ़ना, इसको क्रॉस लगाए, व अना तिफलुन। उसके बाद क्या है, फिर है हफिज़तुल कुराना, अलमुदर्रिसु, हफिज़तुल जी कुराना व अना तिफलुन। आगे, जी, अलमुदर्रिसु यक्तुबु दर्स अला सबूरती। लिख रहे थे। दख जी, दखलतुल फसला, मैं क्लास में दाखिल हुआ, दाखिल हुई। वल ठीक है, मुदर्रिसु यक्तुबु दर्स अला सबूरती, while the teacher was writing on the राइटिंग board, ऑन द ब्लैक बोर्ड। फिर writing है lesson, अलमतरु यंजिलु, बारिश हो रही थी। वल मतरु तो यंजिल, सब देखे मुजारे ही आ खरज रहे हैं, जो जितने भी जी, जुमले आ रहे हैं ना खरजतु मुजारे में आ रहे हैं। मिनल बैती बल हम्म, मतरु यंजिलु। हाँ ये जुमला भी आ गया, देखें, बतरु वाला भी आ गया। बारिश हो रही थी, वल मतरु यंजिलु,
तो आपने क्या खरजतु मिनल बैती वल खरजतु मतरू। मिनल बैती। अच्छा, उसके बाद क्या है? अशम्सु फिर है तगरुबु। अशम्स तग़रुबु, सूरज डूब रहा था। आ, वसल तू वसलतुल बैती वसल वसलतुल बैता, मैं घर में वसल दाखिल हुई तुल बैता इस साल में के वशम्सु तग़रुबु। सूरज डूबते वक्त में दाखिल हुई। जी। आगे। फिर है अल मुअज्जिनु युकीमु, मौज़िन खड़े थे। दखलतुल मस्जिदा वल मुअज्जिनु युकीमु। युकीमो, ठीक है। फिर है यहाँ पर आप अना सक यहाँ पर आप वसलतुल मदीना भी कर सकते हैं, मैं शहर में दाखिल हुई जब सूरज डूब रहा था। अच्छा, उसके ठीक। बाद आगे क्या है यहाँ पे? अना सगीरुन, तो ज़हबतु हम्म, इला मक्काता व अना सगीरुन। मैं मक्का गया जब छोटी थी। ज़हबतु मक्काता, मैं पहुंच गया मक्का। ज़हबतु इला मक्काता, ठीक है, वाना सगीर। जी। हजजतु भी कर सकती है ना, हाँ जी। हजजतु मैंने हज हजतु, किया, वाना वो हज ज्यादा किया सही है, जब मैं ठीक है छोटी, ये आया हुआ है इस लेसन में। ना? हाँ, सही, ठीक है। अच्छा जी, उसमें क्या अगले वाले में क्या करना है अभी? यतलुबुल मुदरिसु, ये जो है ना कोई इस तरह की एक्सरसाइज है जो ओरल है ना। यतलुबुल मुदरिसु इला कुल्ली तालिबिन, ठीक है, तलब करे टीचर हर स्टूडेंट से अन यकरा अद-दर्सा, वो सबक को पढ़े। और वह हुआ जालिसुन वह हुआ वाकिफुन, नहीं कि वो पढ़े। वह हुआ जालिसुन वह वो हुआ स्टूडेंट वाकिफुन पढ़े, लिता सबक लिता को इस हाल में कि अकुदे। बैठा हो या खड़ा हो। हाँ, सबक को इस साल में पढ़ाओ कि पढ़ो। वह हुआ वाकिफ हो इस साल में के खड़ा हो लिता अकुदी मिन फहमी ही लिल जुमलती, यानी जुमले का फहम। तो जुमले का फहम तो हमें हासिल हो गया, हमें इस पे टाइम नहीं जाया करना। द जी। टीचर सेज टू एवरी स्टूडेंट इकरा व अंता जालिसुन इकरा व अंता वाकिफुन, ठीक है, दो ही है ना। जी। ठीक है। उसके बाद क्या है अगला वाला? लाला पढ़ना है। तरज्जी और इशफाक, इसके दो मानी होते हैं। लाला किन में से है? किसमें अल्लाह से? किस में से है, कौन से रूप में से? हर पे मुशब्बह बिल फेल में से। हाँ, हुरूफ इन्ना व नासिख। फातिहा। अच्छा, इनका एक नाम हुरूफ नासिखा भी होता है। कल मैं अपने बच्चों को पढ़ा रही थी तो वो हुरूफ नासिखा का लफ्ज आया ना इसी बुक में, बुक 8 पढ़ नहीं, वो मैं कोई और किताब पढ़ाती थी, उसमें नासिखा का लफ्ज आया था। कुरान, कुरान का मैं करवाती हूँ ना बगैर तर्जुमे बगैर एराब के, वो जो पढ़ते हैं उसमें कराती, तो रूफे नासका का लफ्ज आ गया। अब उनको रूफे नासका का नहीं पता चल रहा कि रूफे नासका क्या होते हैं। सारे नाम आने चाहिए। ये जो रूफे मुशब्बह बिल फेल है, इनके बहुत सारे नाम हैं। इन्ना व अखवातुहा, रूफे नासका, मुशब्बह बिल फेल, ठीक है ना। तो इस तरीके से अगर जितने भी आए तो आपको पता होना चाहिए कि रूफे जो नासका का मतलब क्या होगा, ये मनसूख कर देता है ना एराब को, इसलिए रूफे नासका कहते हैं। तो जो सिस्टर जो है वो बड़ी वाली करेगी इन्ना, वही छोटी वाली करेंगी। 6 सिस्टर्स होती हैं ये, ठीक है। कौन कौन सी होती हैं? इन्ना, इन्ना अन्ना इन्ना इन्ना अन्ना लकिन्ना लाअल्ला लाअल्ला लाला लैता। लेता। अच्छा, अब इसमें से हर एक का मानी अलग है। वो जो करती हैं वो जुमला इसमें पे ही दाखिल हो रहे हैं सारे, अटैक भी कर रहे हैं, ओन भी कर रहे हैं, ठीक है, एराब भी चेंज कर रहे हैं, लेकिन उनके मानी अलग अलग है। इन्ना का अलग मानी है, उसका यूज भी अलग है। अन्ना का अलग यूज है। फिर इसका ये पता नहीं, शायद हम मदीना बुक में भी उसमें लिसानुल कुरान में हम डिटेल पढ़ेंगे इनकी, अगर नहीं पढ़ ली तो। अभी जो हम पढ़ रहे हैं ना डिटेल, तो उस डिटेल में इनकी काफी डिटेल बताई जाएगी। तो फिर एक ही की ना, तो लाला की यहाँ पे डिटेल बताई जा रही है कि ये तरज्जी भी होता है और इशफाक भी होता है। तरज्जी का मतलब इसमें होप के मानी है, ओके। और हाँ, और इशफाक में क्या है? अफ्रेड ऑफ। अफ्रेड, आई एम अफ्रेड, और एंड आई एम होप, आई होप, आई होप, और आई एम अफ्रेड। वयत्तदिहुल फर्का बैनहुमा मिनल मिसाल, तो वाज़िह हो जाएगा फर्क इन दोनों के दरमियान मिसालों से। चलिए पढ़िए। लअल्लहु बिखैरिन, आई आई अर्जू अन यकूना बिखैरिन। आई हम्म, होप ही इज वेल। लअल्लहु बिखैरिन का हो जाएगा मुझे उम्मीद है कि खैरियत, कि वो खैरियत से होगा। आई का मीनिंग क्या होता है? आई। यानी हाँ, यानी या आई मीन, ठीक है, सही है।
تو اس طریقے سے بھی ہوتا ہے نا. تو یہ ہے آپ کا اس کا میننگ ہی بتا رہے ہیں اللہ کے. یہاں پہ اکشا کا معنی آ رہا ہے مجھے خوف ہے یا مافریٹ این یکونا مریدن کہ وہ ہوگا کیا ہوگا مریض کسی بندے کے بارے میں بات کریں. للہ مریدن کا کیا مطلب ہے ہو کے بارے میں بات کریں تو یکونا مریدن ہو جائے گا اور یہاں پہ یکونا بخیر خیریت سے ہوگا. تو چاہے یہ جملہ بول دیں چاہے یہ جملہ بول دیں بات ایک ہی ہے. اچھا ماذا تفید اللہ پھر جملہ اب یہاں پر کیا ہے افریڈ ہے یا وہ بتانا دونوں. اللہ کا ناجیون اللہ کا ناجحن یہ ترجیح ہوگا ناجحن کامیاب ترجی ہونا ترجی ترجی. اور یہاں پہ کیا ہوگا آئی ایم افریڈ یہاں پہ اشفاق کیونکہ اشفاق ہے فیل ہونے کی بات ہو رہی ہے راسب ناکام ہونا ناکام ہونا فیل ہونا. اللہ جی الامتحان سہل امید ہے کہ امتحان یہ کیا بھی ہوگا. ترجی اللہ ہوگا الامتحان صابن اشفاق اشفاق ہے. آئی ایم افریڈ کہ امتحان کیا ہوگا مشکل ہوگا ہارڈ ہوگا. پاپن مشکل ہوگا. تو آگے کیا ہے قال صلی اللہ علیہ وسلم فی حجۃ الوداع لعلی لا احج بعد عامی ھذا. تو یہ ہے کہ لعلی ٹھیک ہے مجھے یہ اندیشہ ہے ہوگا نا اس کے اندر میں ہاں کہ کہ میں میں نہیں ہوگا اس سال سال کے حج بعد حج نہ آئی ایم افریڈ کر لا سکوں گا. ہاں احج نہیں میں کیا کروں گا اشفاق حج نہ کروں کر سکوں گا بعد عامی اس سال کے اس بعد. سال کے بعد. ٹھیک ہے آگے الیکم آ رہا ہے اس لیسن کو ختم کر دیں 10 منٹ اور لگا. الیکم اسلام امثلۃ اخری الیکم کیا مطلب ہوگا ٹیک یہ وہی ہے نا اسم ورب کیا ہے اسم الفعل جی اسم الفعل اسم الفعل ہے. اس میں کس کے معنی آتے ہیں امر کے. وہ ہوتا جو ہے وہ اسم ہوتا ہے لیکن اس میں کیا میننگ ہوتے ہیں فعل امر کے معنی ہوتے ہیں زیادہ. تو الیکم پیش خدمت ہیں یا کہ ٹیک امثلۃ اخری کچھ. یہ آپ دیکھیں غیر عاقل کی جمع تو یہ واحد مؤنث یہ مؤنث ہے یہ لفظ. اخری کیا ہے یہ مؤنث ہے واحد مؤنث ہے. تو واحد مؤنث کیوں ہے کیونکہ یہ آپ کی غیر عاقل کی جمع ہے. ہنا الیکم اسم فعل یہاں یعنی اچھا یہ جو الیکم جو ہے نا اس کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ یہ اسم فعل ہے. اسم فعل ہے فعل کا اسم ہے. ٹھیک ہے یہ یوں ترجمہ کریں گے نا مرکب اضافی کا فعل کا اسم ہے. وہ اسم الفعلی کلمۃ تدل جو دلالت کرتا ہے علی ما یدل علیہ الفعل اس پر جو کہ نہیں ہوتا فعل. ٹھیک ہے فعل ہوتا نہیں ہے لیکن اس فعل پہ دلالت کرتا ہے. ایسے فعل پہ دلالت کرتا ہے جو کہ فعل نہیں ہوتا. غیرہ اچھا انہا لا تقبل علامتہ اور اس پر اس کی علامت بھی نہیں ہوتی. یعنی فعل کی کوئی علامت نہیں ہوتی نہیں اسم کی کوئی علامت نہیں ہوتی لیکن وہ فعل کا معنی دے رہا ہوتا ہے. اب الہ کو دیکھیں الیکم کو دیکھیں پورے ایز اے ہول ورڈ کو دیکھیں تو آپ کو کیا لگ رہا ہے یہ ٹھیک ہے کیا لگ رہا ہے یہ فعل نہیں لگ رہا نا نہیں لیکن فیل ہے فعل بھی یہ نہیں تو اس کے میننگ مرکب میں بھی جاری لگ رہا ہے. ہاں جی مرکب جاری لگ رہا ہے. تو یہ الیکم ایز اے ہول ورڈ لیں گے نا تو اس کو جب لیں گے تو پھر اس کو اس کے معنی میں لیں گے اسم الفعل کے معنی ٹیک کے معنی. یہ تو یاد وَإِلَيْكَ کرنے پڑیں گے پھر باجی نہیں آپ اسم الفعل یاد کر لیں یہی بہت بڑی بات ہے. وہ جب الیکم بھی آتا ہے اس پہ تو ٹیک کے معنی ہوتا ہے نا خز کا ہاں اس کے جو معنی ہے نا وہ خز ہے نا یعنی فعل امر کا معنی دے رہا ہے نا خز کا معنی دے رہا ہے. خضو بھی کر سکتے ہیں نا کیونکہ آگے جمع کی ضمیر آ رہی ٹیک تو وہ فعل امر جو ہوتا ہے اس کی جو جمع ہوتی ہے کیا ہوتی ہے خز خزا خضو ایسے ہی ہوتا ہے نا. فعل امر کے بھی 3 صیغے ہوتے ہیں نا مذکر کے اور 3 مؤنث کے. خزی ہوگا تو وہ لڑکی کے لیے ہوگا تو جو پہ وہاں معنی نکل رہا ہے پھر وہ نکالنا. تو یہاں پہ بہت سارے لوگوں سے پوری کلاس سے مخاطب ہے نا تو سب لوگوں سے مخاطب ہے اس لیے الیکم آیا ہے. وہ الیکا کا معنی ہوگا خز تو اس کا معنی کیا ہو گیا پھر خضو ہو گیا نا. تقولو پڑھیں
तकुलु इलैका हाज़िल किताबा, आप कहती हैं इलैका, टेक दिस बुक हो जाएगा। खुज हाजल किताब, हाँ, खुज खुज हाजल, हाज़िल, क्योंकि अभी एक है ना, तो खुज। जी। या या उख्ती, उख्ती इलैकिल मलाइका, खुज मलाइका का मीनिंग क्या मलाइका होगा? जमा है ना मफाइलू के वजन पे, ठीक है ना। चमचे, मीनिंग अब कांटे, ये चमचे देखें, ये देखें, अच्छा, ये खुज का मफूल बन रहा है क्योंकि ये मंसूब है। अल मलाइकु होना चाहिए था ना, लेकिन अल मलाइका क्यों आ रहा है? क्योंकि पीछे फेल आ रहा है खुज, और खुज का ये मफूल बन रहा है, अंता फाइल और ये मफूल। टेक दीज स्पून्स, आपने पढ़ा नहीं था बुक 1 में, चम्मच को क्या कहते हैं? मिल अकातुन, मलाइक, मलाइक कहते मिल अकातुन। हैं। पढ़ाना शुरू करें ये बुक्स किसी को, ताकि आपका रिवीजन हो, पकड़ के किसी को पढ़ाएं। मिल अकातुन की जमा क्या है? मलाइकु मफाइलू के वजन पे। हमने किदरुन और मिल अकातुन पढ़ा था ना याद आ मुज़क्कर गया। मुअन्नस के चैप्टर। यकूलुल मुजीउ, मुजी कौन होता है? यकुलुल अनाउंसर, ये अनाउंसर, ये मुजी है, अनाउंसमेंट करने वाला, ठीक है। रेडियो, यकुलुल मुजीउ इलैकुम नशरत अखबारी, यानी खुद, यानी खुजू, खबरें, जैसे हम कहते हैं ना, आप तो हाँ, दुबई में रहती हैं ना ताहिरा, तो आप सुनती होंगी, अगर अरबी टीवी लगाए तो उसमें वो कहते हैं लेकुम नशरतल अखबार। आप सुनना, वो कहते हैं खबरें जब देने लगते हैं तो कहते हैं नशर तो कहते हैं, नुसरत। नशरतुल अखबार हम्म। इलैकुम। तो मैं वो सुना करें, थोड़ी थोड़ी अरबी चैनल लगाया करें ताकि आपको समझ आए। मैं तो 18 साल रही, मुझे नहीं आई अरबी, बाकी मेरा किसी से कांटेक्ट नहीं था, सारा पाकिस्तानियों से ही था। मैं जिस एरिया में रहती थी वहाँ, पता नहीं आपने थाउजेंड विला का नाम सुना होगा ना, तो वहाँ पे पूरे 1000 विलाज बने हुए हैं। शारजा, शारजा में है ना ये? शारजा में 1000, अब तो बहुत जी। ही, एक एक घर के पता नहीं कितने घर। मैं भी अपना घर दे आई थी ना, तो उसके घर के भी पता नहीं, मेरी बेटियां बाद में गई तो कितने उसके हिस्से बना दिए, और आगे से छोटे छोटे हिस्से करके किराए पे दे दिए। वो हमारा अपना तो नहीं था ना, हम भी तो जाहिर रेंट पे ही रहते थे वहां पे। तो वो बहुत ही वहां पे आबादी और रेंट बहुत बढ़ गए, वो वाला हाल नहीं रहा घरों में। तो वो बिल्कुल जो हमारा शारजा कॉलेज है ना, जो वहाँ का मेन पाकिस्तानी कॉलेज है, उसके साथ ही था, तो सब पाकिस्तानी रहते थे। तो मेरा किसी से, अरबी थे मेरे पड़ोस में, लेकिन वो थोड़ी हेलो हाई तक कितनी अरबी आएगी आपको, है ना। तो न वो उर्दू समझते थे न मैं अरबी समझती थी, तो वो थोड़ी सी बात होती थी हमारी हेलो हाई। अच्छा, यकूलुल मुज़ीउ इलैकुम नशरत, तो ये सब इलल लिका और ये सब ने टीवी से ही सीखा था, नशरतुल अखबार और ये वाला। वकजाली का आमीन, आगे क्या है? इसी तरह इसमें आमीन फेलिन भी जो है वो, बेमाने हाँ, इसमु फेलिन है इस्ताकिब, बमाना इस्तजिब। बाकी बस करें, बाकी नेक्स्ट टाइम कर लेंगे। हाँ ठीक है जनाब, ठीक है, ठीक है। आमीन जो है ना, आमीन जो है, अब आपको फेल नहीं लग रहा, लेकिन इसके मानी फेल है अमर के। कितना रहता है? उन्होंने देख लिया, आगे अभी बहुत है, इसलिए रहने अभी काफी है। दें। अभी एक लेसन और बनेगा, तो अच्छा है ना कुछ सीख रहे हैं, ठीक है ना। तो अभी ये वाले क्वेश्चन भी करने हैं, यहाँ से शुरू करेंगे इंशाल्लाह। किधर से शुरू करने हैं? नहीं, ऊपर है, यहाँ तक। 46 हाँ, ये वाला यहाँ कर दो। ये वाला कर लिया ना, यहाँ तक किया, जी, यहाँ से ये ब्लू वाला करना है, ठीक है, नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह। सही है। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम सलाम वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि। दुआ में याद रखा करें एक दूसरे को, अस्सलाम ठीक है। वालेकुम। ओके, अल्लाह ताला में आजमाइशों से बचाए। आमीन। आमीन, आमीन। और कोई आ जाए ना आजमाइश, तो उसमें फिर अजर कमाने की कोशिश कर, सब्र के साथ, ठीक है, छोटी भी हो बड़ी भी हो। असल में आजमाइशें जो होती हैं उनमें हमारे लिए बड़ा फायदा होता है। जैसे कोई बच्चा इम्तिहान देता है ना, तो उसके दर्जात बुलंद होते हैं, अगले ग्रेड में जाता है। वरना तो पहली क्लास में बैठा रहता ना, इम्तिहान में देता, तो फिर वो यूनिवर्सिटी तक का ग्रेजुएशन कर ले। इसी तरह हमारे भी दर्जात अल्लाह ताला बुलंद करना चाहते हैं, अगर हम सब्र करेंगे तो। कुछ लोग और ज्यादा नाराज हो जाते हैं, अल्लाह से बवेला मचा देते हैं, तो उन लोगों में से नहीं होना, सब्र करना है। इसी बात के साथ हम खत्म करते हैं क्लास। अल्लाह हाफिज।
اللہ حافظ.